beneficent and the most merciful. Mr. President, respected sir, honorable teachers and my dear school fellows, Assalamu alaikum. Today, by the grant of Allah Almighty, I have got an opportunity to deliver a speech on the topic of Sallallahu Alaihi Wasallam, Siratul Nabi. Dear students, Sirat is an Arabic word that corresponds to nature. Sirat Nabi means the habits and qualities of our dear Prophet, peace be upon him. He is of to Allah, the perfect creation Almighty. सोए ज़हनों का जंग उतरा तो बुझे चेहरों पर नूर आया. सोए ज़हनों का जंग उतरा तो बुझे चेहरों पर नूर आया. हजूर आए तो इंसानों को जीने का शऊर आया. The words fell short when he is to be praised. He is an epitome of honesty, piety, innocence, and positive qualities that we can think of. Mr. President, the first ever revelation was sent to him when he was around 40 years old. It was his routine to pray alone in a cave. Siratul Nabi portrays the perfect picture of the true Islamic society. तेरी करीमी के आसरे पर हम फकीरों की जिंदगी है. तेरी करीमी के आसरे पर हम फकीरों की जिंदगी है. जिसे तू अरूज बख्शे उसे ख्याले ज़वाल कैसा. We should follow the teachings of our dear Prophet, peace be upon him. Thanks. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. सरमाया हयात है सीरत रसूल की. सरमाया हयात है सीरत रसूल की. फल्लाह कायनात है सीरत रसूल की. बंजर दिलों को आपने सैराब कर दिया. बंजर दिलों को आपने सैराब कर दिया. एक चश्मा सिफ़ात है सीरत रसूल की. जनाब साद, मोहतरम असातिज़े कराम और मेरे अज़ीज़ साथियों, अस्सलामु अलैकुम. आज मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई करने का मौका मिला है उसका उन्वान है रहमतुल लिल आलमीन. रहमान की सिफ़्ते रहमानियत का तस्वुर रहमतुल लिल आलमीन में महसूर है. सदे आली वक़ार. तभी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कौम नूह की जानिब मबूस फरमाया गया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लिन्नासुल इमामा का लक़ब दिया गया. मगर खल्क़े कायनात ने अपनी तमाम मखलूक़ात और अपनी तमाम तख्लीक़ करते इंसानों को अहाता करने वाली रहमत उस नबी का लक़ब बनी जो चार सू गुंती नफ्सा नफ्सी में उम्मती उम्मती का नारा मुतारिफ करवाएगी कि जिनके वसीले से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल हुई, जो मछली के पेट में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए इसमें आज़म बने. और तो और सदे आली वक़ार खुद खालिक़े कायनात ने वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहमतुल लिल आलमीन होने पर मोहर ज़ब्त कर दी कि वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादे गरीबों की पर लाने वाले. सदर आली वक़ार, अगर रहमत का ज़हूर ग़ुलामों के लिए हो तो सबसे ज़्यादा ग़ुलामों को आज़ाद करवाने वाले हमारे नबी. अगर रहमत का ज़हूर औरतों के लिए हो तो सबसे ज़्यादा औरतों को हक़ देकर जन्नत उनके कदमों तले रखने वाले हमारे नबी. अगर रहमत का ज़हूर दुश्मनों के लिए हो तो फ़तेह मक्का के मौके पर आम माफ़ी का ऐलान करवाने वाले हमारे नबी. अगर रहमत का ज़हूर सियाह फामों और कबाली तसव्वुफ़ के शिकार लोगों के लिए हो तो हिज्जतुल विदा के मौके पर काले गोरे अरबी अजमी का इम्तियाज़ ख़त्म करने वाले हमारे नबी. अगर रहमत का ज़हूर आपके, मेरे और तमाम इंसानों के लिए हो तो रातों को रोक अपनी उम्मत के लिए दुआ मांगने वाले हमारे नबी. खुशबुए दो आलम में तेरी ए गुले चीदा. खुशबुए दो आलम में तेरी ए गुले चीदा. किस मुँह से बयां करूं तेरे औसाफ व हमीदा. तुझसा न कोई आया है ना आएगा इस जहां में. तुझसा न कोई आया है ना आएगा इस जहां में. देता है गवाही यही आलम का जरीदा. आपकी समातों के लिए बेहद शुक्रिया. अस्सलामु अलैकुम. नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम. अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम.
سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی، فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی۔ بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی۔ جناب صدر، محترم اساتذہ کرام اور میرے عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے رحمت للعالمین۔ رحمان کی صفت رحمانیت کا تصور رحمت للعالمین میں محصور ہے صدر علی وقار۔ تبھی حضرت نوح علیہ السلام کو قوم نوح کی جانب مبعوث فرمایا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو للناس والامامہ کا لقب دیا گیا، مگر خالق کائنات نے اپنی تمام تر مخلوقات اور اپنی تمام تر تخلیق کردہ انسانوں کا احاطہ کرنے والی رحمت اس نبی کا لقب بنی جو چار سو گونجتی نفسا نفسی میں امتی امتی کا نعرہ متعارف کروائے گی، کہ جن کے وسیلے سے حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی کہ جو مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام کے لیے اس میں اعظم بنے، اور تو اور صدر علی وقار خود خالق کائنات نے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کے ذریعے آپ کے رحمت للعالمین ہونے پر مہر ثبت کر دی کہ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، مرادیں غریبوں کی بر لانے والے۔ صدر علی وقار، اگر رحمت کا ظہور غلاموں کے لیے ہو تو سب سے زیادہ غلاموں کو آزاد کروانے والے ہمارے نبی۔ اگر رحمت کا ظہور عورتوں کے لیے ہو تو سب سے زیادہ عورتوں کو حق دے کر جنت ان کے قدموں تلے رکھنے والے ہمارے نبی۔ اگر رحمت کا ظہور دشمنوں کے لیے ہو تو فتح مکہ کے موقع پر عام معافی کا اعلان کروانے والے ہمارے نبی۔ اگر رحمت کا ظہور صافاموں اور قبائلی تعصب کا شکار لوگوں کے لیے ہو تو حجۃ الوداع کے موقع پر کالے گورے عربی اجمی کا امتیاز ختم کرنے والے ہمارے نبی۔ اگر رحمت کا ظہور آپ کے، میرے اور تمام انسانوں کے لیے ہو تو راتوں کو رو کر اپنی امت کے لیے دعا مانگنے والے ہمارے نبی۔ خوشبوئے دوالم میں تیری اے گل چیدہ، خوشبوئے دوالم میں تیری اے گل چیدہ، کس منہ سے بیاں کروں تیرے اوصاف و حمیدہ۔ تجھ سا نہ کوئی آیا ہے نہ آئے گا اس جہاں میں، تجھ سا نہ کوئی آیا ہے نہ آئے گا اس جہاں میں، دیتا ہے گواہی یہی عالم کا